हुकूमत और पीपल्स पार्टी के बजट मुज़ाकरात में पेशरफ्त। ऐवान सदर इस्लामाबाद में कौमी उमूर पर बड़ी बैठक लगी। सदर आसिफ जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ शरीक हुए। ज़राए ने बताया पीपल्स पार्टी ने बजट मंजूर कराने के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया। एक दूसरे की बेशतर बजट तजावीज़ से इत्तफाक कर लिया गया। बाज़ काबिल अमल निकात पर तकनीकी कमेटियां मुशावरत जारी रखेंगी। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में तरक्याती बजट पर इत्तफाक राय हो गया। वफाकी वजीर एहसन इकबाल कहते हैं कम तरक्याती याफ्ता इलाकों के लिए ज्यादा फंड रखे जाएंगे। बलूचिस्तान के बाद सबसे ज्यादा तरक्याती फंड सिंध के लिए मुख्तस होगा। रवां साल वफाक के 4 मनसूबा और सक्खर हैदराबाद मोटरवे मुकम्मल करेगा। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के जो डेवलपमेंट बजट पे जो गुफ्तगू थी वो तो मुकम्मल हो गई है और पीएसडीपी के ऊपर एक मुकम्मल अंडरस्टैंडिंग है। कोशिश है कि जो छोटे सूबे हैं या कम तरक्की याफ्ता इलाके हैं उनको हम ज़्यादा से ज़्यादा फंडिंग उनकी करें। सबसे ज़्यादा फंडिंग तकरीबन 265 अरब की सूबा बलूचिस्तान की है। दूसरे नंबर पे तकरीबन 195 अरब सूबा सिंध के लिए हैं। जो कम तरक्की याफ्ता इलाके हैं उनको ज़्यादा तरजीही बुनियादों पर वहाँ पर मनसूबों को मुकम्मल किया जाए। सिंध में कौन कौन से मनसूबे हैं सर जिनके लिए आपने वफाक ने फंड दिए? सबसे बड़ा मनसूबा है जिसे हम शुरू कर रहे हैं वो सक्खर हैदराबाद मोटरवे का मनसूबा है। K4 का मनसूबा जो वफाकी हुकूमत ने शुरू किया है उसको हम पाया तकमील तक पहुँचा सकें जिससे कराची के पानी का मसला बड़ी हद तक हल हो सकता है। कलदम ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी मज़मूम मकासद बेनकाब। मरकजी रहनुमा शौकत नवाज मीर और ख्वाजा मेहरान की ऑडियो कॉल लीक। रावला कोट में दहशतगर्द हमले और लाशें गिराने की पेश की मनसूबाबंदी की जा रही थी। लीक कॉल में कहा गया जब तक रावला कोट में हमले और लड़ाई नहीं होती मुजफ्फराबाद और मीरपुर में कुछ नहीं कर पाएंगे। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी कहते हैं कलदम एक्शन कमेटी के हवाले से कई शवाहिद पहले से मौजूद हैं। ऑडियो लीक की मुकम्मल जामे गैर जानिबदाराना तहकीकात की ज़रूरत है। रावलाकोट आज़ाद कश्मीर में कलदम अवामी एक्शन कमेटी के कारकुनों के हाथों शहीद पुलिस एहलकारों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में चीफ सेक्रेटरी आईजी आज़ाद कश्मीर, दीगर आला हुकाम और इलाका मकीनों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए आईजी आज़ाद कश्मीर मलिक लियाकत अली का कहना था इससे ज़्यादा दहशत गर्दी का सबूत क्या होगा। उन्होंने हमारे 4 लोग शहीद कर दिए। आज़ाद कश्मीर की आवाम ने इस फितने को मुस्तरद कर दिया। 4 जनाजे उठाने के बावजूद हम सीना उठाकर खड़े हैं। चंद लोग ज़ाती एजेंडे और किसी और के एजेंडे पर आज़ाद कश्मीर का अमन ख़राब और मासूम बच्चों को बरगला रहे हैं। इससे ज़्यादा इनकी दहशतगर्दी का सबूत क्या होगा। इन्होंने हमारे 3-4 लोग शहीद किए। आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर की आवाम को सल्यूट करता हूँ जिन्होंने इस फितने को, इन शरपसंदों को रिजेक्ट किया। हम 4 जनाजे उठाने के बावजूद ये छाती तान के खड़े हैं कि हम इस जगह की शरपसंदों के खिलाफ इसके एक इंच की हिफाजत करेंगे। चंद एक ऐसे लोग हैं जो अपने जाती एजेंडे पे और किसी और के एजेंडे के ऊपर आजाद कश्मीर के अमन को खराब करना चाहते हैं, आजाद कश्मीर के मासूम बच्चों को बरगला रहे हैं। वेलकम बैक। गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया। 24 में से 19 नशिस्तों के सरकारी नताइज आ गए। जियाली उम्मीदवार 9 सीटें ले उड़े। मुस्लिम लीग नून 4 नशिस्तों के साथ दूसरी बड़ी जमात मजलिस वहादतुल मुस्लिमीन का 1 रुकन मुंतखब हुआ, जबकि 5 हलकों में अवाम ने आज़ाद उम्मीदवारों पर एतमाद का इजहार किया। साबिक वजीर आला और नून लीग के रहनुमा हाफिज हफीजुर रहमान ने भी कामयाबी समेटी। पीपल्स पार्टी और नून लीग ने गिलगित बल्तिस्तान में मिलकर हुकूमत बनाने का फैसला कर लिया। ज़राए के मुताबिक गिलगित बल्तिस्तान में पीपल्स पार्टी का नून लीग से इत्तेहाद पीडीएम तर्ज पर होगा। गिलगित बल्तिस्तान में वजीर आला पीपी और गवर्नर नून लीग का होगा। इत्तेहादी हुकूमत में वजारतों की तकसीम का 60 और 40% का फॉर्मूला होगा। लीगी रहनुमा हाफिज हफीजुर रहमान भी अपना वजीर आला लाने के लिए कोशां। कहते हैं पीपल्स पार्टी ने कबल इस वक्त शोर शराबा किया। हमारे और इनके दरमियान 1 सीट का फ़र्क है। ARY न्यूज़ से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट का सबरा ने गली गली जाकर ख़वातीन से कहा कि उन्होंने नून ने वोट ना दिया तो उनकी इमदाद बंद कर दी जाएगी। सिंध का पैसा गिलगित में बहाया गया जिसके साथ आज़ाद अरकान मिल गए। हुकूमत वही बनाएगा। अनऑफिशियल जो रिजल्ट आए हुए हैं उसके मुताबिक PMLN की 6 सीटें हैं और 2 हमारे ही सपोर्ट से आज़ाद हैं। तो जो घांचे के अंदर 2 हलकों में हमने टिकट नहीं दिया था और एडजस्टमेंट की थी आज़ाद उम्मीदवारों के साथ, तो हमारी सीटें इस वक्त जो है वो अभी तक अनऑफिशियली जो है वो 8 हैं। पीपल्स पार्टी की भी 8 ही हैं।
اور ان کے بھی ابھی 3 حلقوں میں مسائل چل رہے ہیں، اور ہمارے بھی 2 حلقوں میں اس وقت جو ہے وہ ابھی کاؤنٹنگ ریکاؤنٹنگ جھگڑے چھوٹے موٹے جو اس کی وجہ سے ایشوز چل رہے ہیں. تو اس وقت 5 آزاد ارکان ہیں، جن میں سے 2 سپورٹڈ بائی PMLN ہیں اور 2 PTI کے ہیں اور 1 MWM کا ہے. یہ بات تو صحیح ہے، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ گلگت بلتستان میں چونکہ ڈیولپمنٹ ہو، جو بھی یہاں پہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ ہو، وہ PMLN کے دور میں ہوئی ہے. تو انہوں نے قبل اس وقت ہی جو ہے نا میڈیا میں ایسی ایک شور شرابہ کیا کہ جو ہمارے 10 سیٹیں ہیں، ہماری 11 سیٹیں ہیں. میں نے کبھی آ کے جو ہے وہ غیر تصدیق شدہ کوئی بات میڈیا پہ نہیں کی ہے، ٹی وی میں اتحادی نہیں ہے. ہم بات کر سکتے ہیں، ہم آزاد ہیں اس معاملے میں. اور اگر مجھے پتہ نہیں شہباز شریف صاحب نے کیا بات کی ہے، اور پرائم منسٹر ہمارے ملک ایز اے پرائم منسٹر انہوں نے گڈ جسچر کا بیان دیا ہوگا، یہ بات اچھی بات ہے. لیکن میں جو حقائق ہے وہ بیان کر رہا ہوں جو GB کے اندر ہے، اور شاید ان کا پرائم منسٹر صاحب کو پورا جو ہے وہ ادراک نہ ہو. جی کی پالیٹکس بڑی اس وقت جو ہے وہ سپلٹ مینڈیٹ ہے، یہ بات صحیح ہے. کسی جماعت کے پاس زیادہ اکثریت بھی نہیں ہے. گلگت بلتستان انتخابات سے متعلق تحفظات دور کیے جائیں، نتائج تبدیل کرنے سے نظریات تبدیل نہیں ہوتے. عوامی مینڈیٹ میں مداخلت ناقابل قبول ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا گلگت بلتستان انتخابات پر رد عمل. کہا جمہوری عمل کی شفافیت پر سوالات تشویشناک ہیں. عوامی مینڈیٹ کا احترام ہی سیاسی استحکام کی ضمانت ہے. ریاستی اداروں کو عوامی اعتماد کی بحالی کے لیے کردار ادا کرنا ہوگا. گلگت بلتستان الیکشن کو مسترد کرتے ہیں. سربراہ JUIF مولانا فضل الرحمان کی وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو. کہا بہت سے نکات پر مشاورت ہوئی. NFC ایوارڈ صوبوں کا آئینی حق ہے. صوبائی حقوق خود مختاری صوبوں کو یقینی بنانی چاہیے. وفاق کی سطح پر دینی مدارس کی رجسٹریشن کا قانون پاس ہو چکا ہے. قانون کو اس قومی اسمبلی سے پاس کرایا جائے. 2017 میں فاٹا ضم ہوا تھا. 2026 میں بھی وہاں کوئی نظام موجود نہیں. گندم کی بندش آئین اور عوام کے مفاد کے خلاف ہے. ملتان میں بزنس کمیونٹی اور شہریوں نے حکومت سے بجٹ میں ریلیف فراہم کرنے کا مطالبہ کیا. رانا فاروق کی رپورٹ. پورے ملک کی طرح ملتان میں بھی وفاقی بجٹ کا شدت سے انتظار کیا جا رہا ہے. تاجر، صنعت کار اور عوام سب کی نظریں حکومت کے آئندہ مالی سال کے بجٹ پر مرکوز ہیں. درخواست پیش کرتا ہوں زیر پاکستان سے بھی اور اعلیٰ حکمرانوں سے خدارہ اپنے عوام کے لیے خوف کریں. ووٹ مانگنے کے تو آپ لوگ آ جاتے ہیں، اس وقت تو آپ کو تاجر بھی یاد ہوتا ہے، ایک عام آدمی بھی یاد ہوتا ہے. اب جو تاجر پس رہا ہے اس سے تاجر کو یاد رکھیں، عوام دوست بجٹ پیش کریں. انرجی کی کاسٹ کم ہو، مارک اپ کم ہو، اور کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کم ہو، اور جو حکومتی اداروں کو بہت زیادہ اختیارات دیے گئے ہیں ان میں کچھ کمی واقع ہو تو پھر میں کہوں گا کہ وہ کاروبار کے فرینڈلی ہے. شہری کہتے ہیں حکومت ایسا بجٹ پیش کرے جس سے عام آدمی کی مشکلات کم ہوں. اگر عوام کو حکومت ریلیف دینا چاہتی ہے تو بجلی کی قیمتیں کم کرے، گیس کی قیمتیں کم کرے، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم کرے. حکومت سے یہی گزارش ہے کہ بجٹ آنے والا ہے تو پلیز ہمارے حالوں پر رحم کریں اور بجلی کے بل میں اور مہنگائی میں کچھ تو ذرا کمی کریں کہ غریب عوام بھی جی سکے. عوام ہو یا بزنس کمیونٹی، سب کی نظریں بجٹ پر لگی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت عوام اور کاروباری طبقے کی توقعات پر کس حد تک پورا اترتی ہے. کیمرہ مین عثمان علی کے ساتھ رانا فاروق، ایئر وائی نیوز، ملتان. کراچی کی مصروف گلیوں اور بازاروں میں چھوٹے پیمانے پر کاروبار کرنے والی خواتین کو نئے مالی سال کے بجٹ سے کوئی توقعات وابستہ نہیں. بڑھتی مہنگائی، محدود مالی سہولیات اور کاروباری اخراجات میں اضافے نے ان کے لیے کاروبار چلانا ایک بڑا چیلنج بنا دیا. تفصیلات عشرت خان کی رپورٹ میں. بجٹ آنے والا ہے اور نئے بجٹ سے شہریوں کو کیا امیدیں وابستہ ہے یہ معلوم کرنے ہم لیاری میں آئے ہیں، جہاں چھوٹا کاروبار کرنے والی خواتین دکاندار ہیں. ان سے ہم بات چیت کرتے ہیں، وہ کیا امیدیں رکھتی ہیں نئے بجٹ کے حوالے سے، آئیے جانتے ہیں.
आप हमसे हर चीज में टैक्स वसूल करते हो, अभी जो आप ये पेट्रोल पे हमें टैक्स वसूल कर रहे हो, हर चीज में इतना कर रहे हो कि जो लोगों की इनकम है वो भी पेट्रोल में जा रही है। गरीब बंदे की कोई जिंदगी नहीं है। जब आएगा तो बजट में कमी होगी, कोई कमी नहीं होगी, ऊपर महंगाई होगी ज्यादा। हाँ, बजट से कोई उम्मीद नहीं है मुझे। बहुत महंगाई है बेटा, नहीं कि बर्दाश्त नहीं हो सकता, इतनी महंगाई बढ़ गया है, गरीब आदमी का तो काम ही नहीं है माँ। नए आने वाले बजट को छोटा कारोबार करने वाली खवातीन ने बिल्कुल मुस्तरद कर दिया। कहती हैं आने वाला बजट अवाम दोस्त नहीं बल्कि अवाम दुश्मन साबित होगा। कैमरामैन नौमान शेख के साथ इशब खान, ARY न्यूज़, कराची।